जिस इंसान ने कभी कोई गलती नहीं की, उसने कभी कुछ नया करने की कोशिश नहीं की। एतमाद खुद पर रखो तो ताकत बन जाती है, दूसरों पर रखो तो कमजोरी। मैदान में हारा हुआ इंसान फिर से जीत सकता है, लेकिन मन से हारा हुआ इंसान कभी नहीं जीत सकता। ये राह ही ले जाएगी मंजिल तक, हौसला रख। कभी सुना है कि अंधेरे ने सवेरा होने न दिया हो। जीने का सलीका आना चाहिए, जायका और लड़ाई दोनों को छोड़ देना चाहिए। जायका छोड़ दो तो जिस्म का फायदा, और लड़ाई छोड़ दो तो अपनों का फायदा। हार और जीत हमारी सोच पर है। मान लिया तो हार, ठान लिया तो जीत। अगर कोई जिंदगी में पूछे कि क्या खोया क्या पाया, तो बेशक कहना जो कुछ खोया वो मेरी नादानी थी, और जो कुछ पाया खुदा की मेहरबानी थी। अपने दिमाग को कंट्रोल करो, वरना दिमाग आपको कंट्रोल करेगा। कमजोर तब रुकते हैं जब वो थक जाते हैं, और फातेह तब रुकते हैं जब वो जीत जाते हैं। बुराई की मिसाल ऐसी है जैसे किसी पहाड़ से नीचे उतरना। एक कदम उठाओ तो बाकी उठते जाते हैं, और अच्छाई की मिसाल ऐसी है जैसे किसी पहाड़ पर चढ़ना। हर कदम पर पिछले कदम से ज्यादा मुश्किल, मगर हर कदम पर बुलंदी मिलती है। कामयाबी हासिल करने के लिए 3 चीजों की जरूरत होती है: सही वक्त, सही तरीका और सही सोच। खूबसूरत रिश्ता है मेरा और मेरे खुदा के बीच में। ज्यादा मैं मांगता नहीं और कम को देता नहीं। सोचा था घर बनाकर बैठूंगा सुकून से, मगर घर की जरूरियात ने मुसाफिर बना डाला। किसी का दिल मत दुखाओ, क्योंकि माफी मांग लेने के बावजूद उसे दुख जरूर रहेगा। जैसे दीवार में लगे कील को निकाल लेने के बावजूद निशान बाकी रह जाता है। दूसरों की मदद करो, हत्ता कि वो आपको बदले में कुछ नहीं दे सकता। दिल अगर सियाह हो तो दाढ़ी के सफेद बालों की क्या औकात। थोड़ी देर के लिए कब्रिस्तान जाओ और खामोशी से बैठ, और उन बोलने वालों की खामोशी को देख। जिंदगी की ठोकर बहुत निराली है। जब भी लगती है किसी की असलियत दिखा जाती है, या फिर कुछ न कुछ सिखा जाती है। जब कोई आपको नजरअंदाज करने लगे तो खामोशी से उसकी जिंदगी से दूर चले जाएं। जब तुम्हें सुकून की कमी महसूस हो तो अपने रब से तौबा कर लिया करो, क्योंकि इंसान के गुनाह ही हैं जो दिल को बेचैन रखते हैं। जिंदगी की तमाम कमाइयां जब मौत से जर खाती हैं तो बाकी सिफर रह जाता है। याद रखें, किसी को दिया गया धक्का घूम फिर कर आएगा आप ही की तरफ। एक गैबी असूल ये भी है कि जो चीज तकसीम करोगे उसी चीज की तुम्हारे पास फरावानी हो जाएगी। तो फिर वो दौलत हो, इज्जत हो, इल्म हो, मोहब्बत हो, दरगुजर हो, आसानियां हो। फल सिर्फ दरख्त को नहीं लगता, नीयत को भी लगता है। 2 घूंट अल्लाह को बहुत पसंद है, एक गुस्से का, दूसरा सब्र का। वो आंसू बड़ा कीमती है जो खुदा के हुजूर गुनाहों की मुआफी के लिए बहे। हमारी नजर दूसरों के छोटे छोटे ऐबों पर होती है,
اپنے بڑے بڑے عیب دکھائی نہیں دیتے، اپنے بدن پر سانپ بچھو لٹک رہے ہیں، ان کی پرواہ نہیں، اور ہم دوسروں کی مکھیاں اڑانے کی فکر میں ہیں۔ جو اونچی جگہ پر کھڑے ہوتے ہیں ان کو زیادہ طوفان اور آندھیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جاہلوں کا طریقہ یہ ہے کہ جب ان کی دلیل مقابل کے آگے نہیں چلتی تو وہ لڑنا شروع کر دیتے ہیں۔ انسان کا زوال تب شروع ہوتا ہے جب وہ اپنے ساتھ مخلص رہنے والے لوگوں سے منافقت شروع کر دے۔ دنیا دھوکے باز، نقصان دینے والی اور جلد فنا ہو جانے والی ہے، اس لیے خدا نے دنیا کو نہ تو ثواب دینے کے لیے پسند فرمایا اور نہ عذاب دینے کے لیے۔ اللہ اگر مانگنے پر دیتا ہے تو غرور کرنے پر چھین بھی لیتا ہے۔ جن پر آپ آنکھیں بند کر کے بھروسہ کریں، اکثر وہی آپ کی آنکھیں کھول دیتے ہیں۔ جسم کی چوٹ تو وقت کے ساتھ ٹھیک ہو جاتی ہے، مگر لفظوں اور رویوں کے زخم کبھی ٹھیک نہیں ہوتے۔ جب تمہیں سکون کی کمی محسوس ہو تو اپنے رب سے توبہ کرو، کیونکہ انسان کے گناہ وہی ہیں جو دل کو بے چین رکھتے ہیں۔ گفتگو کی دو شرطیں ہیں، تمیز سے کی جائے یا دلیل سے کی جائے۔ کسی کی غلطیوں کو بے نقاب نہ کرو، خدا بیٹھا ہے تم حساب نہ کرو۔ میرا برا کرنے والوں یاد رکھنا، میرے معاملات اللہ پاک کے حوالے ہیں۔ زندگی میں کچھ بنے یا نہ بنے، لیکن بڑھاپے میں ماں باپ کا سہارا ضرور بنے۔ وہ روح کبھی نہیں مرجھاتی جس کی پیاس قرآن کی تلاوت سے بجھی ہو۔ اس دنیا میں سبھی لوگ زندہ تو ہیں، لیکن جی وہی رہے ہیں جنہیں دوسروں کا احساس ہے۔ جو لوگوں کا درد محسوس کرتے ہیں وہ کبھی دوسروں کے درد کی وجہ نہیں بنتے۔ زندگی میں کبھی کوئی آپ کا کردار اٹھا کر چوک میں لٹکا بھی دے، تب بھی اطمینان رکھیں، عزت اور ذلت صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ کچھ لوگوں کو آپ جتنی مرضی عزت دے کر دیکھ لیں، وہ یہ ثابت کر دیتے ہیں کہ وہ اس عزت کے قابل نہیں۔ وضو سے مشکل، قرآن پاک سے عقل اور نماز سے نسل پاک ہوتی ہے۔ آپ اپنی پریشانیاں گن سکتے ہیں، لیکن اللہ پاک کی نعمتیں نہیں۔ عبادت اس مقام تک نہیں پہنچا سکتی جہاں غریب کی خدمت پہنچا دیتی ہے۔ زمانے کا سہارا تو بظاہر ایک دکھاوا ہے، حقیقت میں مجھے میرا رب گرنے نہیں دیتا۔ ہمارے معاشرے میں اکثر باصلاحیت لوگ ذہانت کی کمی کی وجہ سے نہیں، محنت کی کمی کی وجہ سے ناکام ہوتے ہیں۔ اس لیے اکثر دفعہ محنتی لوگ ذہین لوگوں سے زیادہ کامیاب ہوتے ہیں۔ چیزیں وقتی ہوتی ہیں، ٹوٹ جاتی ہیں، رویے دائمی ہوتے ہیں، صدیوں تک اپنا اثر چھوڑ جاتے ہیں۔ جس درخت کی لکڑی نرم ہوگی اس کی شاخیں زیادہ ہوں گی۔ بس نرم طبیعت اور نرم گفتار بن جاؤ تاکہ تمہارے چاہنے والے زیادہ ہوں۔ تم کیوں بلا وجہ اداس ہوتے ہو؟ کیا تم کو بھروسہ نہیں اپنے رب کائنات پر؟ کوٹس آف ہارٹ میں آج کی یہ تھیں کچھ موٹیویشنل اور انسپریشن کوٹس۔ امید ہے آپ کو ہماری آج کی کوٹیشنز پسند آئی ہوں گی اور آپ ان سے ضرور انسپائر ہوئے ہوں گے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک
सबकी जिंदगियां आसान फरमाए। अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट से आगाह कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।